31 जनवरी गुजर गई। बिलावल साहब भी कहते थे कि लिखवा लें कि 31 जनवरी तक हुकूमत चली जाएगी। मरियम साहबा तो कहती थी 31 जनवरी से पहले ही चली जाएगी, लेकिन हुकूमत नहीं गई। और अब जो अपोजिशन इत्तेहाद PDM की पार्टियों के सरबराहों का इजलास होगा 4 फरवरी को, उसमें फ़ैसला किया जाएगा कि लॉन्ग मार्च करना है या तहरीक अदम एतमाद लेके आनी है। और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं वो 31 जनवरी की डेडलाइन गुजरने के बाद 1 फरवरी को वो लोगों की टेलीफोन कॉलें सुन रहे थे और उनके सवाल सुन के उनको जवाब दे रहे थे। ये वो काम है, जब 1990 में नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने थे तो वो जो 2.5-3 साल का उनका दौरे हुकूमत था, तो उसमें नवाज़ शरीफ साहब ने ये काम शुरू किया था। वो लोगों की टेलीफोन कॉलें सुनते थे, उनके मसाइल सुनते थे और मसाइल हल करने के अहकामात जारी करते थे। वही काम अब इमरान खान साहब कर रहे हैं। तो क्या इमरान खान साहब की पॉलिसियाँ वही हैं जो नवाज़ शरीफ साहब की थी? और कुछ और मामलात हैं, इस पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर वलीद इकबाल साहब, जो कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और सेनेट की डिफेंस कमेटी के सरबराह भी हैं। जनाब सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, चेयरमैन हैं ह्यूमन राइट्स कमेटी ऑफ सेनेट ऑफ पाकिस्तान। और बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वज़ीर हैं। सबसे पहले ज़रा सुनते हैं कि अपोजिशन के मुख्तलिफ रहनुमा, ख्वाह मौलाना फजलुर रहमान थे या मरियम साहबा थी या बिलावल साहब थे, वो कितने पुरएतमाद थे जनवरी में तब्दीली के बारे में? अब तहरीक चल पड़ी है, हम इनको दिसंबर देखने नहीं देंगे। जनवरी के आखिर में या फरवरी के अवाइल में इस्लामाबाद की तरफ पूरी कौम मार्च करेगी और पार्लियामेंट के इस्तीफे हम अपने साथ लेकर जाएंगे। 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी हो जाए। अगर 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी नहीं होती तो फिर सरबराही इजलास 1 फरवरी को इस्लामाबाद के लिए लॉन्ग मार्च का ऐलान कर देगा। जिस तरह हुकूमत घबरा गई है, मैं तो ये समझ रही हूँ कि ये शायद जनवरी से बहुत पहले चलती बने। अब इनके जाने का वक्त आ गया है। ये जनवरी तक के मेहमान हैं। इस्लामाबाद में बैठा हुआ हुकूमत जनवरी तक का ये मेहमान है। अब लिख लो, गारंटी ले लो, जनवरी में हम इमरान को खुदाफिज कह रहे हैं, खुदाफिज। तो खुदाफिज तो नहीं हो सका, अभी तक तो नहीं हो सका। वलीद इकबाल साहब, अब जो अपोजिशन है वो उसकी जो जनवरी की डेडलाइन है गुजर गई है, लेकिन इसके बावजूद वो बड़े मुतमिन नज़र आ रहे हैं। कौमी असम्बली के इजलास में भी उन्होंने बड़ा हंगामा किया है और एक तब्दीली नज़र आ रही है मौलाना फजलुर रहमान के लबो लहजे में भी। और इमरान खान साहब के बारे में पहले वो कहते थे कि असल निशाना आप नहीं है, आपको लाने वाले हैं। अब मौलाना साहब कहते हैं कि नहीं, हमारा इस्टेब्लिशमेंट से कोई झगड़ा नहीं है, हमारा असल टारगेट इमरान खान है। ये क्या तब्दीली आई है? नहीं, ये मौलाना साहब जो इरशाद फरमा रहे हैं इसका तो वो खुद ही जवाब देंगे, लेकिन जो आपके सामने है वो सबके सामने है। और मेरे ख्याल मेरे एक साथी ने ही कहा था कि ये इस्तीफ़े जो हैं, सबसे पहले ये तो लतीफ़े बन गए। दूसरा ये कि आई थिंक उसमें बहुत बड़ा एक, मैं अपना मेरा जो असेसमेंट है एज ए पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, कि वो जो लाहौर का एक जलसा था जिसका कहा जाता था कि जी वो गेम चेंजर होगा, वो एक तरह का लोन रेंजर किस्म का जलसा हुआ। वो आर कर या पार कर वाली बात जो थी वो तो उसी तरह हो गई जिस तरह मिर्ज़ा गालिब ने कहा था, कोई मेरे दिल से पूछे तेरे तीरे नीम कश को, ये खलिश कहाँ से होती जो जिगर से पार होता। तो वो आर पार हुआ कुछ नहीं। मैं अपने तई ये भी समझता हूँ, बिल्कुल सच्ची बात है, कि PPP जो थी उसने कभी भी रिज़ाइन करनी है, तो उनकी कभी भी रिज़ाइन करने की नहीं थी। मौलाना साहब का एक ये वो खुद फरेबी और खुशफहमी ज़रूर हो, वो खुद उनके सिस्टम में इस तरह के स्टेक्स नहीं हैं। इनके तो PPP के तो हैं, आपके सामने हैं, सिंध में उनकी हुकूमत है। और मरियम नवाज़ साहिबा के भी उस तरह से ज़ाती स्टेक्स नहीं है, लेकिन उनकी पार्टी में जब ये थोड़ा बहुत एक कोई माइलस्टोन आया था, जब कोई फ़ैसला बदला था या कोई बात हुई थी कि ये इस्तीफ़े जो हैं अब उसके बारे में वो होल्ड पे चला गया है फ़ैसला, तो जो सारे तज्ज़िये अगले दिन अखबार में आए हुए थे वो यही थे कि जी बड़ा सुख का सांस जो है लिया है, बड़ी वो एक लहर दौड़ी है खुशी की PMLN के MPAs और MNAs में। उसके साथ साथ ये भी अगर आप देखें कि PDM का प्लेटफॉर्म है और फिर इसमें इस तरह की वो
ہر ایک کی اپنی اپنی آئیڈیالوجی ہے. اچھا صحیح صاحب کیا الٹی سیدھی باتیں کرتے رہے, لاہور میں جا کے پنجابیوں کی بےزتی, سندھ میں جا کے اردو اسپیکنگ کی بےزتی, کوئٹے میں جا کے کہتے ہیں کہ ڈیورینڈ لائن ہمارا فرنٹیئر نہیں ہے, یہ باڑ جس بنائی ہے جو اس بارڈر پہ اس کو گراؤ جس میں اتنے لوگ شہید ہوئے ہیں, اور جو اسمگلنگ کو روکتی ہے, جو دہشت گردی کو روکتی ہے. دیکھیں نا یہ ساری باتیں ساری ٹھیک ہے. تو یہ تو جو تھا یہ تو نوشتہ دیوار کہتے ہیں اس کو, جس کو رائٹنگ آن دا وال, ٹھیک ہے. تو یہ وہ ہے. اور یہ میرے خیال میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. یہ ساری جو چیزیں ہیں, یہ آپ جو بات کر رہے ہیں ہم وکالت میں کہتے ہیں یہ فارم اوور سبسٹنس ہے. سبسٹنس جو ہے وہ یہی ہے کہ اس نے یہ ڈومڈ ٹو فیلئر تھی اور یہ وہیں پہ جا رہی ہے. اور جو ہم سنتے تھے نا کہ میں تو 12-13 سال کی عمر سے سنتا آ رہا ہوں کہ مارچ میں کوئک مارچ ہوگا یا ڈبل مارچ یا ایسی کوئی چیز, یہ جنوری کی جو باتیں ہو رہی ہیں مارچ تو بھی آ رہا ہے. وہی نا, میں استعارے کے طور پہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جنوری میں جو انہوں نے کہا تھا وہ کیا ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. اچھا مصطفیٰ صاحب, یہ جو تبدیلی آئی ہے مولانا فضل الرحمان کے لب و لہجے میں, مسلم لیگ نون کے لب و لہجے میں, اس کا تو سوال تو محسن شاہنواز رنجا صاحب سے بنتا ہے, لیکن کیا پیپلز پارٹی ڈومینیٹ کر گئی ہے؟ پیپلز پارٹی کا جو نیریٹو ہے وہ جیت گیا ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ٹارگٹ نہیں ہے مولانا صاحب کا بھی اور مریم صاحبہ کا بھی, اب صرف عمران خان جو ہے وہ ٹارگٹ؟ میر صاحب, جو بنیادی جدوجہد اس ملک میں پچھلے 70 سال سے ہو رہی ہے اس میں چہرے تو بدلتے رہے ہیں, لیکن جو اس ملک میں جو ایک نظام رائج رہا ہے, جس نظام میں جو عوامی نمائندے تھے, جو عوام کی منشا تھی, ان کو آگے نہیں آنے دیا گیا. تو پیپلز پارٹی کی ایک شروع سے پوزیشن یہی تھی کہ ہم نظام کے خلاف تو جا سکتے ہیں اور نظام کے خلاف تو ہماری جدوجہد ہے بھی صحیح, لیکن چہروں کے ساتھ ہمارا کیا تعلق. یہ آج سے 10 سال بعد 15 سال بعد اگر خدا نہ کرے ہم یہی گفتگو دوبارہ کر رہے ہوں, جس میں ہم کانسٹیٹیوشنل رول کی بات کر رہے ہوں, جس میں ہم ڈیموکریسی کی بات کر رہے ہوں, لوگوں کی رائے کے احترام کی بات کر رہے ہوں, اس وقت شاید چہرے اور ہوں. تو ہم اس میں ایک فوکسڈ ڈیبیٹ ہمارا ہونا چاہیے, اور اس میں یہ جو ہائیبریڈ رجیم ہے, اس ہائیبریڈ رجیم کا کانسٹیٹیوشن میں, آئین میں کوئی تصور نہیں ہے. جس طریقے سے اس وقت ملک میں معاملات چلائے جا رہے ہیں, جو میڈیا فریڈمز کا حال ہے, کوئی جرنلسٹ کوئی پروگرام کے اندر کھل کر بات نہیں ہو سکتی, بات کریں تو پروگرام بند ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو جرنلسٹ کو چھوڑ کے جو اس وقت جوڈیشری کا حال ہے کہ اگر کوئی جج صاحب بھی کوشش کرتے ہیں بات کرنے کی تو ان جج صاحب کے اوپر بھی حملہ ہو جاتا ہے. تو یہ سارا جو ماحول ہے اس وقت ملک میں ایک بڑا شدید گھٹن کا ماحول ہے, جبر کا ماحول ہے, اور اس سارے ماحول میں جو وعدے کیے گئے تھے عوام کے ساتھ وہ پورے نہیں ہوئے. 2.5 سال گزر چکے ہیں, اور ان 2.5 سالوں میں عوام کو اگر کوئی ریلیف ملا ہو تو آپ بتا دیں. کل وزیر اعظم صاحب نے ایک ٹویٹ کی اور انہوں نے کہا کہ مبارک ہو قوم کو, جنوری کے اندر انفلیشن بڑی کم ہو گئی. ان پچھلے 2.5 سالوں میں جو عوام کے ساتھ ہو چکی ہے, اور جب کل وہ, میں تو حیران ہوں کہ کل جب وہ ٹویٹ کر رہے تھے اور ساتھ ہی ساتھ شام کو پیٹرول کی قیمت بڑھائی جا رہی تھی, یعنی کہ ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ مہنگائی کم ہو رہی ہے لیکن پیٹرول کی قیمت اوپر جا رہی ہے, آپ کہتے ہیں مہنگائی کم ہو رہی ہے لیکن بجلی صارفین کے لیے 2 روپیہ فی یونٹ مہنگی ہو رہی ہے. تو جو مہنگائی کا جو سیلاب ہے, ایک عام آدمی کی جو زندگی ہے, ایک تنخواہ دار طبقے کی جو زندگی ہے, وہ جتنی اس 2.5 سالوں میں متاثر ہوئی ہے, حکومت بتا دے کہیں پہ کارکردگی ہو. تو جب آپ ان ساری چیزوں کو اکٹھا کریں, عوام اپنی جگہ پریشان, آئینی اور آپ کی انسانی حقوق جو آپ کی کانسٹیٹیوشنل گارنٹیز ہیں ان کی وہ دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں, تو یہ حکومت زیادہ عرصہ چل تو نہیں سکتی.